औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नौमान अहमद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल उर्दू इन्फोवॉर्स। नाज़रीन, तारीख़ ऐसे ऐसे हैबतनाक वाक़यात से भरी पड़ी है जिसे सुनकर इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आज की इस वीडियो में हम हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम के ज़माने में तारीख़ की बदतरीन औरत हेरोडियास की दास्तान सुनाएंगे। नाज़रीन, यही वो औरत थी जो हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम के कत्ल के दर पे थी। ये वाक़यात कैसे पेश आए, आइए जानते हैं। नाज़रीन, इस ज़माने में सल्तनत रोम में बादशाह सीज़र हुकूमत किया करता था। यह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से चंद ही साल पहले की बात है। इस वक्त फ़लस्तीन के इलाके में बादशाह सीज़र का मुकर्रर करदा गवर्नर हेरोल्ड था। फ़लस्तीन का ये इलाका इस ज़माने में तिजारत के लिए खासा मशहूर था। यही वजह थी कि गवर्नर हेरोल्ड एक कसीर सरमाया बादशाह सीज़र की खिदमत में पेश किया करता था। नतीजा ये निकला कि हेरोल्ड सीज़र का मंजूर नज़र बन गया और ये ताल्लुकात गहरी दोस्ती में बदलते गए। इस जमाने में हैकल सुलेमानी की तामीर भी जोरों शोर से जारी थी। यही वजह थी कि सीज़र फ़लस्तीन के इस इलाके पर खास तवज्जो दिया करता था। नाज़रीन, हेरोल्ड के अस्तबल में एक मुलाजिम काम किया करता था जिसकी बेटी निहायत ही खूबसूरत थी। इस लड़की का नाम हेरोडियास था। हेरोडियास जब जवान हुई तो इसकी खूबसूरती के चर्चे हर तरफ फैल गए। हर शख्स की ये ख्वाहिश थी कि हेरोडियास इसकी बीवी बने, लेकिन हेरोडियास जितनी हसीन थी इतनी ही मगरूर भी थी। यही वजह थी कि वो किसी आम शख्स के बजाय किसी शहजादे या बादशाह की मलका बनने के ख्वाब देखा करती थी। हेरोडियास का मलका बनने का यह ख्वाब आहिस्ता आहिस्ता जनून में बदलने लगा। इसी दौरान जब हैकल सुलेमानी की तामीर मुकम्मल हुई तो गवर्नर हेरोल्ड हैकल के इफ्तिताह की तकरीब में शिरकत के लिए पहुंच गया। इस रोज़ एक जश्न का सा समा था और पूरे फ़लस्तीन को दुल्हन की तरह सजाया गया था। इफ्तिताह की इस तकरीब में जहाँ फ़लस्तीन के रईस और उमरा शरीक थे, वहीं इस जश्न में हेरोडियास भी शरीक थी। नाज़रीन, हेरोल्ड के दो बेटे थे। एक बेटे का नाम फिलिप था जबकि दूसरे बेटे का नाम एंटीपास था। फिलिप शादीशुदा था, मगर जब इसकी नज़र हेरोडियास पर पड़ी तो वो इसके हुस्न के जाल में फंस गया। हेरोडियास तो पहले ही रानी बनने के ख्वाब देख रही थी। चुनांचे जब फिलिप ने हेरोडियास से शादी का इजहार किया तो वो फौरन मान गई। अब हेरोडियास एक गवर्नर के बेटे की बीवी थी और झोंपड़ी से निकलकर अजीमुश्शान महल में आ चुकी थी। अजीम शान शौकत और शहजादियों वाली जिंदगी के जो ख्वाब हेरोडियास देखा करती थी वो पूरे हो चुके थे। लेकिन नाज़रीन इकराम, हवस एक ऐसी चीज़ है जो इंसान का पेट कभी भी नहीं भरती। सो महल में पहुंचकर हेरोडियास की हवस और भी बढ़ती गई और अब इसने सल्तनत रोम की मलका बनने के ख्वाब देखना शुरू कर दिए। दूसरी तरफ फिलिप की कोई औलाद ना थी। हेरोडियास की शदीद ख्वाहिश थी कि वो फिलिप को एक बेटा दे। चुनांचे एक मर्तबा महल की एक कनीज ने हेरोडियास को बताया कि शहर से बाहर एक बूढ़ी औरत रहती है जिसके पास लोग अपनी मुरादें लेकर जाते हैं और कभी खाली हाथ वापस नहीं लौटते। हेरोडियास ने इस बूढ़ी औरत के पास जाने का इरादा किया और एक दिन अपनी कनीज के हमरा इस बूढ़ी औरत के पास जा पहुंची। हेरोडियास ने जब इस बूढ़ी औरत से अपनी औलाद के बारे में सवाल किया तो इस बूढ़ी औरत ने बताया कि तुम्हारे यहाँ औलाद जरूर होगी और वो इतनी मशहूर होगी कि रहती दुनिया तक लोग तेरी औलाद को याद रखेंगे। ये सुनकर हेरोडियास बहुत खुश हुई। वो जल्द अज जल्द ये खबर अपने शौहर को देना चाहती थी। अभी वो अपनी जगह से उठ ही रही थी कि बूढ़ी औरत बोली, लेकिन याद रख, तेरी औलाद एक अजीम गुनाह की वजह से याद रखी जाएगी। हेरोडियास से सुनकर उठी और अपने महल में चली आई। चंद ही दिन में वो उम्मीद से हो गई और कुछ अरसे बाद इसके घर एक लड़की पैदा हुई जिसका नाम सलोमी रखा गया। नाज़रीन इकराम, सलोमी की पैदाइश पर फिलिप को ज्यादा खुशी ना हुई क्योंकि वो एक लड़के की ख्वाहिश रखता था जो इसका जानशीन बने। चुनांचे फिलिप की नज़र में हेरोडियास की जो अहमियत पहले थी वो अब बाकी ना रही। वक्त गुजरता गया और फ़लस्तीन का हाकिम हेरोल्ड चल बसा। इसके बाद फ़लस्तीन का वो तिजारती इलाका जहाँ से ज़्यादा आमदनी हुआ करती थी वो फिलिप के भाई एंटीपास के हिस्से में आया, जबकि फिलिप के हिस्से में वो इलाका आया जहां से कम आमदनी हुआ करती थी। इसके साथ साथ फ़लस्तीन की हाकमियत भी एंटीपास के हिस्से में आई। नाज़रीन इकराम, एंटीपास को हेरोल्ड सानी भी कहा जाता है। हेरोल्ड की तदफीन के मौके पर जब एंटीपास ने हेरोडियास को देखा तो इसके हुस्न की दाद दिए बगैर ना रह सका। हेरोडियास तो पहले ही फिलिप से जान छुड़वाना चाहती थी और जब इसने देखा कि एंटीपास इसमें दिलचस्पी ले रहा है और फ़लस्तीन की हुकूमत भी एंटीपास ही को मिली है तो इसने अपनी अदाओं से एंटीपास को भी अपने हुस्न की जाल में फंसा लिया। फिर ये औरत अपने शौहर फिलिप को धोखा देते हुए एंटीपास के साथ भाग गई। नाज़रीन इकराम, ये इस ज़माने की बात है जब यरूशलेम में हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम लोगों में तबलीग फरमाया करते थे। फ़लस्तीन का हुक्मरान एंटीपास एक अय्याश इंसान था जिसकी वजह से पूरे मुल्क में फुस्को फजूर फैल रहा था। उसने अपने हकीकी भाई फिलिप की बीवी हेरोडियास को भगाकर बगैर निकाह के अपने घर में रखा हुआ था। हज़रत याहिया चूंकि नबी थे और दावत हक का फरीज़ा सरंजाम देते थे तो उन्होंने बादशाह की इन फहीश हरकत के खिलाफ आवाज़ बुलंद की, जिसके नतीजे में उन्हें गिरफ्तार करके कैद खाने में डाल दिया गया। तहम एंटीपास उनसे डरता भी था। वो जानता था कि आप अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी और नेक और पारसा इंसान हैं। इसके अलावा आप अलैहिस्सलाम की आवाम में बड़ी इज्जत है।
لیکن اینٹیپاس کی داشتہ ہیروڈیاس حضرت یحییٰ کی تعلیمات کو اپنے اور اپنی جیسی دوسری بدکار عورتوں کے لیے بہت ہی بڑا خطرہ سمجھتی تھی، چنانچہ وہ آپ علیہ السلام کی جان کے در پہ ہو گئی۔ اسی اثناء میں اینٹیپاس کی سالگرہ کے سلسلے میں محل میں رقص و موسیقی کی محفل جمی، جس میں ہیروڈیاس کی جوان سال خوبصورت بیٹی سلومی نے رقص کے ہیجان خیز تیر چلا کر اینٹیپاس کو بہت متاثر کیا۔ اینٹیپاس نے خوش ہو کر سلومی سے کہا کہ مانگ کیا مانگتی ہے۔ بیٹی نے اپنی ماں سے مشورہ کیا جو کہ پہلے ہی اس موقع کی طاق میں تھی، لہٰذا بیٹی سے کہا کہ یحییٰ علیہ السلام کا سر مانگ لے۔ سلومی نے اینٹیپاس کے سامنے ادب سے جھک کر عرض کیا کہ اے بادشاہ سلامت، مجھے یحییٰ علیہ السلام کا سر تھال میں رکھ کر منگوا دیجیے۔ اینٹیپاس یہ سن کر غمگین تو ہوا، مگر محبوبہ کی بیٹی کی فرمائش کیسے رد کر سکتا تھا؟ چنانچہ اس نے فوراً قید خانے سے حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر کٹوا کر منگوایا اور ایک تھال میں سجا کر محبوبہ کی رقاصہ بیٹی کی نظر کر دیا۔ کہتے ہیں کہ دمشق کی جامع مسجد بنی امیہ کے حال میں آپ علیہ السلام کا سر مبارک دفن ہے۔ اموی خلیفہ ولید بن عبد المالک نے یہ مسجد تعمیر کروائی تھی۔ مورخین نے لکھا ہے کہ دوران تعمیر یہاں سے ایک غار دریافت ہوا تھا۔ اطلاع ملنے پر خلیفہ خود غار میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ ایک صندوق میں انسانی سر رکھا ہوا ہے اور صندوق پر تحریر ہے کہ یہ حضرت یحییٰ بن زکریا کا سر ہے۔ ان کا چہرہ اور بال اپنی اصلی حالت میں تھے، یوں لگتا تھا جیسے ابھی شہید ہوئے ہوں۔ ناظرین، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں معراج کی رات دو خالہ زاد بھائیوں حضرت یحییٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرا۔ جمہور علماء کا بھی یہی قول ہے کہ دونوں خالہ زاد بھائی ہیں، اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کی والدہ اشیاء بنت عمران اور حضرت مریم علیہ السلام بنت عمران آپس میں بہنیں تھیں۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ اشیاء حضرت زکریا علیہ السلام کی بیوی تھی اور حضرت مریم علیہ السلام کے والد عمران کی بیوی حنہ کی بہن تھی۔ اس طرح حضرت یحییٰ علیہ السلام حضرت مریم علیہ السلام کے خالہ زاد بھائی تھے، واللہ عالم۔ ناظرین، حضرت یحییٰ علیہ السلام کو کہاں شہید کیا گیا اس کے متعلق بھی بے شمار اقوال ہیں۔ ایک قول کے مطابق حضرت یحییٰ علیہ السلام کو مسجد اقصیٰ میں شہید کیا گیا تھا، جبکہ دوسرے قول کے مطابق آپ علیہ السلام کو بیت المقدس کے علاوہ کسی اور جگہ پر شہید کیا گیا تھا۔ حضرت سوری عامش رحمۃ اللہ علیہ کی روایت کے مطابق آپ علیہ السلام کو اس پتھر پر شہید کیا گیا تھا جہاں 70 انبیاء کرام علیہ السلام کو شہید کیا گیا۔ ناظرین کرام، حضرت یحییٰ کی وفات کے بارے میں مفسرین مختلف واقعات تحریر کرتے ہیں، جن میں سے سب سے مشہور واقعہ میں آپ کو اوپر بیان کر چکا ہوں۔ تاہم مفسرین کی اکثریت نے اسی واقعے کو بیان کیا ہے۔ یہ واقعہ لوکا کی انجیل سمیت یہود و نصارہ کی کئی کتب میں درج ہے۔ ایک روایت سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جب حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر مبارک اور خون اس عورت کے پاس پہنچا تو شام ہونے والی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اس عورت، بادشاہ اور اس کے تمام اہل خانہ کو ان کے خدام سمیت زمین میں دھسا دیا۔ ناظرین کرام، ایک اور روایت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر قلم کیا گیا تو اس وقت حضرت یحییٰ علیہ السلام جبرون کی مسجد میں نماز ادا کر رہے تھے۔ جب حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر مبارک تھال میں رکھ کر سلومی کو پیش کیا گیا تو سلومی اس تھال کو لے کر اپنی ماں کے پاس آئی، اور جب اس نے وہ تھال ماں کے سامنے رکھا تو خود زمین میں دھسنا شروع ہو گئی، یہاں تک کہ اس کے پاؤں زمین میں غائب ہو گئے۔ پھر وہ پہلوؤں تک دھسا دی گئی۔ ماں نے شور مچانا شروع کیا اور اسی دوران وہ کندھوں تک زمین میں دھنس چکی تھی۔ ماں نے جلادوں کو حکم دیا کہ وہ اس کا سر کاٹ دیں تاکہ وہ اس کے سر سے اپنے دل کو تسلی دے سکے۔ چنانچہ اس عورت کا سر تن سے جدا کر دیا گیا اور باقی تمام جسم زمین نے نگل لیا۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا خون ابلتا رہا، یہاں تک کہ بخت نصر نے دمشق پر حملہ کیا اور 70,000 اسرائیلیوں کو قتل کیا۔ حضرت سعید بن مسیت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ بخت نصر دمشق آیا تو اس نے ایک جگہ سے حضرت یحییٰ علیہ السلام کا خون ابلتے دیکھا۔ اس نے جب لوگوں سے اس خون کے متعلق دریافت کیا تو اسے بتایا گیا کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا خون ہے اور سارا واقعہ انہیں بیان کیا۔ بخت نصر نے آپ علیہ السلام کے خون کا بدلہ لیتے ہوئے 70,000 اسرائیلیوں کو قتل کیا۔ یہ حدیث حضرت سعید بن مسیت کی جانب سے صحیح ہے اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ علیہ السلام کو دمشق میں شہید کیا گیا اور بخت نصر کا واقعہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد پیش آیا۔ حضرت زید بن واقد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں نے جب دمشق میں مسجد بنانے کا ارادہ کیا تو حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر مبارک محراب کے نزدیک ستونوں میں سے نکلا۔ میں نے آپ علیہ السلام کے چہرے مبارک کی زیارت کی۔ آپ علیہ السلام کے چہرے کی جلد اور سر کے بالوں میں کوئی فرق نہ آیا تھا، یعنی یوں معلوم ہوتا تھا کہ جیسے ابھی شہید کیا گیا ہو۔ یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے سر مبارک کو جامع مسجد دمشق کے سکہ نامی ستون کے نیچے مدفون کیا گیا، واللہ عالم۔ ناظرین کرام، امید کرتا ہوں کہ آپ کو حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شہادت کا یہ واقعہ ضرور پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے۔ جانے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے اور ساتھ بنے بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے تاکہ مستقبل میں آنے والی اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ ملتے ہیں پھر کسی اور ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔